अरब का सहरा है, अरब का वो जंगल है, अरब का वो चटियल मैदान है। दूर दूर तक पानी का नामो निशान नहीं। सहाबा हैरान व शशदर, प्यास की शिद्दत में जबानें सूख करके कांटा हो चुकी हैं। प्यास की शिद्दत की बुनियाद पर जानवरों ने दम तोड़ना शुरू कर दिया। सहाबा सरकार की बारगाह में पहुंचे, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मेरी मदद कीजिए। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहो क्या है? सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, आका आम मिल गए हैं तो सारी कायनात हमें मिल गई है। आका करीम इरशाद फरमाते, सहाबा बताओ क्या है? सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, प्यास की शिद्दत में हमारी जबानें सूख करके कांटा हो चुकी हैं। प्यास की शिद्दत की बुनियाद पर जानवरों ने दम तोड़ना शुरू कर दिया है। या रसूल अल्लाह, पानी का इंतजाम व इंसराम कीजिए। आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, परेशान ना हो, अभी इंतजाम हो जाएगा। आक़ा करीम इरशाद फरमाते हैं, ऐ अली, जाओ, पहाड़ के उधर एक हबशी गुलाम घोड़े पर सवार होकर के पानी का मश्क लेकर के जा रहा है। जाओ, उस हबशी गुलाम को बुलाकर मेरे पास लाओ। हजरत अली कायनात रदियल्लाहु ताला अन्हु जब गए तो क्या देखते हैं, वाकई हबशी गुलाम घोड़े पर सवार होकर के पानी का मश्क लेकर जा रहा है। उस वक्त किसी सहाबी ने एतराज नहीं किया था, या रसूल अल्लाह, आका आप पहाड़ के इधर हैं, जाने वाला पहाड़ के उधर है। या रसूल अल्लाह, आपने देख कैसे लिया? तो तुम्हें जवाब मिलेगा, वो कोई और नबी होगा जो मरकर मिट्टी में मिल गया होगा। हमारा नबी तो वो है, पहाड़ों के पार क्या बल्कि आसमानों के पार भी देखता है। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उस हबशी गुलाम को आवाज दी, वो करीब आया। आने के बाद कहता है, क्या है? हजरत अली इरशाद फरमाते, चलो, तुम्हें अल्लाह के पैगंबर ने बुलाया है, तुम्हें अल्लाह के रसूल ने बुलाया है। वो हबशी गुलाम कहता है, मैंने सिर्फ उनका नाम सुना है, उन्हें देखा नहीं है। हजरत अली मुस्कुरा के जवाब देते हैं, अभी तक तो नाम ही सुना था, आज तेरा काम हो जाएगा, दीदार भी कर लेना। वो हबशी गुलाम आक़ा करीम की बारगाह में पहुंचा। मेरे सरकार ने वो पानी का मश्क लिया। लेने के बाद अपना लुआबे दहन, अपना थूक शरीफ निकाला। निकालने के बाद उसी पानी में डाल दिया। नबी फरमाते, सहाबा पानी पियो। सहाबा पानी पीते हैं। आक़ा करीम इरशाद फरमाते हैं, जानवरों को पानी पिलाओ। सहाबा ने जानवरों को पानी पिलाया, गुस्ल किया, अपनी अपनी हाजतों को पूरा किया, बर्तनों में पानी भर लिया। हबशी गुलाम सारा मंजर ही अपनी नजरों से देख रहा है। अब सहाबा ने जब अपनी हाजतें पूरी कर ली, सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अब ये पानी का मश्क वापस कर दीजिए। मेरे सरकार ने वो पानी का मश्क लिया, हबशी गुलाम के हाथ में दिया।
حبشی غلام بار بار پانی میں جھانک کے دیکھے رسول اللہ کا چہرہ دیکھے، کبھی سر نیچے کبھی سر اوپر، کبھی پانی دیکھے کبھی نبی کا چہرہ دیکھے۔ میرے سرکار نے پوچھا، حبشی غلام یہ بتا، بار بار تو پانی میں بھی دیکھتا ہے، میرا چہرہ بھی دیکھتا ہے؟ وہ حبشی غلام کہتا، یا رسول اللہ، میں نے اپنی نظروں سے دیکھا، آپ نے اس برتن میں جس میں پانی ہے اپنا لعاب دہن تھوک شریف ڈالا۔ میں نے دیکھا کہ سارے صحابہ نے پانی پیا، اپنے برتنوں میں پانی بھر لیا، اپنے جانوروں کو پانی پلایا، اپنی حاجتوں کو پورا کر لیا۔ یا رسول اللہ، جب میں نے آپ کو پانی کا مشق دیا تھا اس وقت اس میں پانی کم تھا، سارے صحابہ نے پیا بھی، اپنی حاجتوں کو پورا بھی کیا، پانی اس میں گھٹا نہیں ہے بلکہ اور زیادہ بڑھ گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ یا رسول اللہ، اسی لیے بار بار میں آپ کا چہرہ دیکھتا ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر گر جاتا ہے۔ میرے سرکار نے اپنا دست مبارک اس حبشی غلام کے چہرے پر لگا دیا، وہ کالا تھا، دست مبارک لگنا تھا، اللہ نے اس کا چہرہ روشن و منور کر دیا، اس کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح چمکنے لگا۔ سرکار نے فرمایا، حبشی غلام، پانی کا مشق لو اور اپنے آقا کے پاس چلے جاؤ۔ وہ حبشی غلام کہتا، یا رسول اللہ، اب میں وہاں نہیں جاؤں گا، میں نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا، آپ کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال لیا۔ یا رسول اللہ، میں آپ کی بارگاہ میں رہنا چاہتا ہوں۔ نبی فرماتے، نہیں، جا تو اپنے آقا کے پاس چلا جا، اس لیے کہ تیری غلامی تیرا آقا ہے، اس کے پاس چلا جا، اس کی غلامی کرنا تجھ پر فرض ہے۔ اگر میں تجھے رکھ لوں گا، زمانہ کہے گا پیغمبر اسلام دوسروں کی امانتوں پر قبضہ کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم تجھے اس لیے وہاں بھیج رہے ہیں تاکہ زمانہ جان جائے میں کسی کی امانت پر قبضہ کرنے نہیں آیا ہوں، بلکہ لوگوں کی امانتیں لوگوں تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں۔ اب وہ حبشی غلام پانی کا مشق لیتا ہے، گھوڑے پر بیٹھتا ہے، اپنے آقا کے پاس جاتا ہے، گھوڑے کو اشتبل میں باندھا، پانی کا مشق لیا، لے کر کے آقا کے سامنے رکھ دیا، ہاتھوں کو باندھ کے کھڑا ہو گیا، کہتا، میرے آقا، میں تمہارا غلام ہوں، آ گیا ہوں۔ اس کے آقا نے کہا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو میرا غلام نہیں ہے، اس لیے کہ میرا غلام شکل و شباہت کے اعتبار سے بڑا کالا تھا، لیکن تیرا چہرہ اتنا روشن ہو گیا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ تیرے چہرے میں چودھویں کا چاند اتر آیا ہے۔ اس نے کہا، نہیں، میں آپ کا غلام ہوں، آپ میرے آقا ہو۔ اس نے کہا، نہیں، تو جھوٹ بولتا ہے، یہ بتا، کیا تو نے میرے غلام کو مار دیا؟ اگر تو نے میرے غلام کو قتل کیا تو اس کی لاش کو تو نے کہاں ڈالا ہے؟ اس نے کہا، نہیں، مارا نہیں ہے، میں ہی تمہارا غلام ہوں، تم میرے آقا ہو، پانی کا مشق بھی تمہارا ہے، گھوڑا بھی تمہارا ہے۔ اس نے کہا، ہاں، پانی کا مشق بھی میرا ہے، گھوڑا بھی میرا ہے۔ اب آقا کو غصہ آیا، اپنے غلام کو مارنا شروع کرتا ہے، بے تحاشا مارتا ہے۔ اب یہ چیختا ہے، چلاتا ہے، اس کے دوست و احباب، اعزاء اقربا آ گئے۔ آنے کے بعد اس نے کہا کہ اے لوگوں سنو، یہ میرا آقا ہے، میں اس کا غلام ہوں، لیکن یہ مجھے غلام ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب اس کے ساتھیوں نے بھی کہا، صحیح ہے، اس لیے کہ تو اس کا غلام نہیں ہے، اس کا غلام تو شکل و شباہت کے اعتبار سے بڑا کالا کلوٹا تھا، لیکن تیرا چہرہ تو اتنا روشن و ہویدا ہو گیا، ایسا لگتا ہے تیرے چہرے میں چودھویں کا چاند اتر آیا۔ اب یہ غلام شش و پنج میں ڈوب گیا، آخر معاملہ کیا ہے؟ اس نے کہا، آئینہ لاؤ۔ آئینہ منگوایا،
शीशे में अपनी सूरत देखता है तो क्या देखता, वाकई पहले काला था, अब इतना हसीनो जमील हो गया, ऐसा लग रहा है कि चेहरे में 14वीं का चांद उतर आया है। इसने कहा, ऐ मेरे साथियों सुनो, ये मेरा आका है, मैं इसका गुलाम हूं, लेकिन बात ये है, मैं आ रहा था, रास्ते में मदीने वाले मुस्तफ़ा से मुलाकात हो गई थी। उन्होंने अपना दस्ते मुबारक मेरे चेहरे पर लगा दिया था, उनका हाथ मेरे चेहरे पर लगना था। मैं पहले काला था, अब मैं गोरा हो चुका हूं। इसीलिए बरेली का इमाम कहता है, हबीबी या रसूल अल्लाह, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। हजरात, अब हबशी गुलाम ने जब इतना सुना कि पैगंबर इस्लाम ने दस्ते मुबारक चेहरे पर फेर करके गोरा बना दिया, अब वो गुलाम का आका कहता, सुन, जिस नबी का तूने कलमा पढ़ा है, जिस नबी की गुलामी का पट्टा तूने अपने गले में डाला है, चल मैं भी उसी नबी की बारगाह में चल करके कलमा पढ़ के दाखिले इस्लाम हो जाऊंगा। इतना कहा, अब गुलाम और आका दोनों चलने लगे। कुछ दूर आगे आगे आका चला, पीछे पीछे गुलाम। लेकिन अब आका कहता, मेरे गुलाम सुन, अब आज से तू मेरा आका है, मैं तेरा गुलाम हूं। अब आका भी सरकार की बारगाह में पहुंचा। पहुंचने के बाद पैगंबर इस्लाम का चेहरा देखता है, देखने के बाद कलमा पढ़ के दाखिले इस्लाम हो